जिंदगी है तेरे आगे खड़ी, जानो दुनिया, जानो जानो, जानो दुनिया, जानो जानो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद एंड वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। क्या हाल है आप लोगों के? दुआ यही है कि आप जहाँ रहे खैर खैरियत से रहे, अपने दिन का आगाज एक अच्छी सी स्माइल के साथ, पॉजिटिव सोच के साथ एंड फुल ऑफ लाइफ के साथ आगाज करें, क्योंकि आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदर जमील और फारूक हसन के साथ। इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम, जो कि CEO हैं जिन्ना हॉस्पिटल लाहौर के और प्रिंसिपल है अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज के। इनको खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? ठीक ठाक है। डॉक्टर साहब, आपसे ये पूछना चाहूँगा कि इसके एग्जैक्ट कॉजेज़ और उस पर तो हम बात करेंगे, हमने बहुत से प्रोग्राम्स भी किए हैं, लेकिन इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, दिन ब दिन पेशेंट्स की तादाद में इजाफा होता जा रहा है। जो लास्ट में अखबार में आया था वो अबाउट 4,500 के करीब जो हैं पेशेंट्स रजिस्टर्ड हैं पैन पाकिस्तान, लेकिन आपसे जब मेरी बात हो रही थी तो आपने कहा था कि ये 4 लाख से भी ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि एग्जैक्ट कोई रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस नहीं है, इसमें प्राइवेट हॉस्पिटल्स के पेशेंट्स शामिल नहीं हैं। बहुत से लोग ऐसे हैं जो रिपोर्ट नहीं करते, उन्हें होगा डेंगू वायरस। मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में जहाँ पे डेंगू का कॉन्सेप्ट नहीं था आज से 2-3 साल पहले, एज सच एपिडेमिक की शक्ल में नहीं था, हो सकता है इक्का दुक्का पेशेंट्स हों, वहाँ पे एकदम से कहाँ से इन्फ्लो, ये कहाँ से मच्छर आए हैं जिन्होंने डेंगू कॉज कर दिया? I think I predict that खुदा न खास्ता है, if the authorities do nothing as they are used to do nothing, तो 2011 तो इतना कोई सीरियस नहीं होगा, बिकॉज डेंगू वायरस इज़ वेरी टिपिकल कि एक साल वो छुट्टी लेती है, रेस्ट करती है, अगले साल सर उठाती है। 2008 2006 इस तरह आ रही है। तो 2012 will be the most challenging year that I can see. And remember, the elections are in 2013. I'm saying it because many of your viewers will be interested in that, in not in voting, but in also obtaining those votes. Absolutely. And I personally think that dengue may be one of the biggest factors कि उन बॉक्सेस से क्या निकलता है अर्ली 2013 में, बिकॉज ऑब्वियसली ये ज़माना है व्हेन पीपल आर अवेयर ऑफ देयर राइट्स। मुझे एक तो ये बताइए कि आपके जिन्ना हॉस्पिटल में कितने पेशेंट्स हैं जिनको एडमिट किया गया है, बेड्स की कितनी फैसिलिटी है, आया कि वो एक्सीड तो नहीं कर रहे? बिकॉज बहुत सारे ऐसे भी हॉस्पिटल्स में देखा है कि चूंकि बेड की फैसिलिटी नहीं है तो पेशेंट्स को बाहर एडमिट किया जा रहा है, और आपको पता है डेंगू फीवर का तो एक दफ़ा हो जाए तो फिर बाहर भी बचाना मच्छरों से, दैट इज़ वेरी डेंजरस। बाहर खैर उस वक्त उस पेशेंट का तो मच्छरों से बचना इज़ irrelevant because वो तो बेचारा इन्फेस्ट हो ही चुका है, बट ही इज ए सोर्स ऑफ कंटेमिनेटिंग अदर्स, बिकॉज वो मच्छर जो उनको काटेगा, जो एडीज इजिप्शियाई फीमेल है, तो वो जब दूसरे हेल्दी किसी भी इंसान को काटेगा, तो इसलिए फॉर पब्लिक हेल्थ उसकी आइसोलेशन ज़रूरी है और इम्प्रेग्नेटेड नेट्स वगैरह में ज़रूरी है। इशू वही है कि ये अब थोड़ी सी और सर्दी की लहर आएगी इन 2-3 days and you'll see a rapid decline in the cases. That is natural because this mosquito cannot survive little bit of cold. I'm surprised it's surviving and the number of cases reporting to hospitals have drastically decreased. इस वक्त हमारे साथ कराची में मौजूद हैं समरीन, और पेशावर यानी कि खैबर पख्तूनख्वा में इमरान यूसुफ से हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी इमरान, जानना चाहूँगा आपसे कि इस वक्त आप ज़रा बताएं आपकी लोकेशन क्या है और क्या हालात हैं डेंगू फीवर के हवाले से पेशावर में? जी फारूक, मुल्क के दीगर हिस्सों की तरह यहाँ पर भी ये वबा काफ़ी तेज़ी से फैलती जा रही है और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाके से काफ़ी ज़्यादा शदीद मुतासर हुए हैं। सबसे ज़्यादा जो मुतासरा इलाका है वो हज़ारा रेंज है। हज़ारा डिवीज़न के जो इलाके हैं वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इसके केसेस रिपोर्ट हुए हैं। सिर्फ हरीपुर में 54 केसेस रिपोर्ट किए गए हैं, जबकि मानसेरा में 24 और इसी तरह से एबटाबाद में भी 8 केसेस अब तक सामने आ चुके हैं। लेकिन जहाँ तक जितनी मरतबा हमारी डॉक्टरों से मुलाकात हुई है या बात हुई है, उनका ये कहना है कि जो केसेस मीडिया पर रिपोर्ट हो रहे हैं इनसे असल जो तादाद है इनकी कहीं ज़्यादा है, क्योंकि
بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پر غربت اور ناخواندگی کی شرح بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کو جو بخار ہے یا وہ جس بخار میں اس وقت مبتلا ہیں وہ در حقیقت ڈینگی ہے. جو مریض ہسپتالوں تک پہنچ جاتے ہیں یا آئسولیشن وارڈز تک پہنچ جاتے ہیں اور ان کے ٹیسٹ وغیرہ ہو جاتے ہیں، ان کے بارے میں تو پتہ چل جاتا ہے. اور یہ وہ تعداد ہے جو اس وقت صوبہ خیبر پختونخوا میں تقریباً 491 مجموعی تعداد ہے، جس میں سے تقریباً 100 سے 120 کے درمیان جو کیسز ہیں ان کی تصدیق کی جا چکے ہیں. عمران ہمارے ساتھ پشاور سے لائیو موجود ہیں، اور جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، جہاں بھی کوئی مسئلہ ہوتا ہے دنیا نیوز آپ کے ساتھ ساتھ لائیو موجود ہوتا ہے. کراچی اس وقت ہم جائیں گے اور سمرین ہمارے ساتھ موجود ہیں کراچی میں. سمرین السلام علیکم، جاننا چاہوں گا کہ آپ کی اس وقت لوکیشن کیا ہے اور ڈینگی فیور کے حوالے سے کراچی میں اس وقت کیا حالات ہیں، کیا انتظامی تدابیر اختیار کی ہیں انتظامیہ نے؟ وعلیکم السلام فاروق. اس وقت جو کراچی میں ڈینگی کی صورتحال ہے، ملک بھر میں سب سے زیادہ جو متاثر ہوا ہے وہ کراچی ہوا ہے. اس کے بعد جو سندھ کے دیگر علاقے ہیں وہاں پہ زیادہ یہ پھیلا ہے. کراچی میں آپ کو بتا چلوں کہ اب تک جو کیسز کنفرم ہو چکے ہیں وہ 1833 ہے. اچھا، اس فگر کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا ڈیٹیل بتاؤں کہ جو پچھلے مہینے تک سپٹمبر تک یہ صرف 380 تھے، جس کی تعداد جو جنوری سے لے کے ستمبر تک کی تھی صرف ایک مہینے میں 1600 کیسز بڑھ گئے. یعنی کہ یہ جو ڈینگی وائرس ہے یہ صرف اکتوبر کے مہینے میں پھیلا ہے. ستمبر تک اس پہ بہت زیادہ کمی نظر آ رہی تھی، لیکن سیلاب کی وجہ سے اور کچھ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے جو اکتوبر میں نا یہ کیسز بہت زیادہ بڑھ گئے. کراچی میں جب کیسز بڑھنا شروع ہوئے تو اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ حیدرآباد میں پھیلنا شروع ہو گیا. کراچی کے بعد حیدرآباد سے زیادہ متاثر ہوا ہے. اس کے علاوہ میرپور خاص ہے، سکھر ہے، ٹنڈولا یار ہے، اس کے بعد دیگر جو علاقے ہیں وہ متاثر ہونا شروع ہو گئے. اب یہ کہنا چاہیے کہ یہ جو ڈینگی وائرس ہے یہ پورے صوبے میں پھیل چکا ہے اور جو کیسز صوبے میں ہو چکے ہیں وہ تقریباً 1944 کیسز. بہت شکریہ سمرین، آپ نے کراچی سے جوائن کیا، اور عمران یوسف زئی آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ نے لائیو رپورٹنگ کی پشاور سے. ایک پوائنٹ سمرین آپ نے بہت اچھا کیا کہ جو فلڈ افیکٹیز ہیں وہ تو ان اتنی ہائیجینک کنڈیشنز میں بھی نہیں رہ رہے. کچھ تو جہاں پہ وہ بینک ہے اس کے کنارے پہ ہی رہ رہے ہیں، ٹینٹس کے نیچے. ان کی تو حالت، ان کو سب لوگ بھول گئے ہیں ابھی، اتنی زیادہ ایپیڈیمک پھیل گئی ہے. اس حوالے سے بھی بات کرنی ہے. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے دیکھا کراچی کے اندر، پشاور کے اندر صورتحال، چونکہ آپ ہیڈ کریں پورے پنجاب کو ڈینگی وائرس کے حوالے سے، آپ دیکھ رہے ہیں، چیک اینڈ بیلنس کریں. کمنگ بیک ٹو مائی کوسچن، سچویشن آپ کے سامنے ہے، پیشنٹ سفر کر رہے ہیں. آپ نے جس طرح کہا کہ اتنا مسئلہ جان لیوا نہیں ہے، ٹھیک ہے، کوئی شک کی بات نہیں، لیکن پرابلم یہ کہ لوگ سفر کریں، سرکاری ہسپتال جاتے ہیں تو دھکے کھانے لوگوں کو پڑ رہے ہیں. نہیں، یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ، اس میں تو کوئی ڈینائل نہیں ہے. آئی تھنک اٹس اے ویری گڈ ان پٹ دیٹ وی گاٹ جسٹ ناؤ. دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ جو ہاسپٹل بیسڈ ڈیٹا جو بتا رہے ہیں 1000 2000 3000 پیشنٹ، دے اونلی ریفلیکٹ 1% آف دی ٹرو ڈیپتھ. Because it's a pyramid effect. Base of the pyramid is the main data and we are getting only 1%. تو اس لیے آپ خود امیجن کر لیں کہ ڈینگی کی کتنی شدید اور کتنی تشویشناک صورتحال ہے. میرے خیال میں اس کا جو ہیلتھ امپیکٹ ہے اٹ از اباؤٹ 10 times the health impact of the floods. مگر انفارچونیٹلی دی کیمپین یا اس کی اویئرنیس اتنی نہیں کریٹ ہو سکی. پرابلم یہ ہے کہ ابھی ہو گئی، میڈیا انڈر پبلک پریشر کر رہا ہے، گورنمنٹ انڈر میڈیا پریشر کر رہی ہیں، تو یہ دیکھا گیا ٹرینڈ جب کوئی ہمیں چیلنج آتا ہے. لیکن انفارچونیٹلی وہ بہت جلدی بھول دیا جاتا ہے اور ہم بالکل بھول جاتے ہیں. ابھی اگر میڈیا بھی آج کوئی کوڈل فارمیلٹیز بنائے، ہم بھی بنائیں اور گورنمنٹ بھی بنائے کہ اس کو ہم نے 2013 میں کیسے، 12 میں کیسے روکنا ہے، 11 میں یہ خود ہی رک جائے گا. اس کی وائرس کی ٹینڈنسی یہ ہے کہ تو اس لیے دیٹ از دی موسٹ امپورٹنٹ وے فارورڈ. دوسری جو بار بار آپ سوال کر رہے ہیں کہ مریض خوار ہو گئے، اس میں بہت سارا رول مس پرسیپشن اور مس انفارمیشن کا. 99% پیشنٹس آف ڈینگی آر ٹو بی ٹریٹڈ ایٹ ہوم وداؤٹ اینی تھنگ، فلوئڈ اچھے، کیلریز اچھی، اور گھر رہیں، تشخیص کریں. ڈائگنوسس آپ نے کہا تھا، جو پہلے فاروق نے بات کی کہ اس کے سمٹمز ملتے جلتے ہیں باقی بیماریوں سے، بخار، جسم ٹوٹنا، ہیڈ ایک، وامٹنگ، ریشز. تو اس کے بعد اس میں بلڈ ٹیسٹ آ جاتے ہیں. بلڈ ٹیسٹ میں ہم کمپلیٹ بلڈ کرتے ہیں جس میں پلیٹلیٹ کاؤنٹ تھوڑی لو ہوتی ہے، وائٹ سیل کاؤنٹ تھوڑی لو ہوتی ہے، اور لمفوسائٹک کاؤنٹ زیادہ ہوئی ہے، جو وائرل انفیکشن. اس کے بعد اس کا ہم ٹیسٹ کرتے ہیں ڈینگی اینٹی باڈیز کا. آپ وائرس تو نہیں ٹیسٹ کرتے، آپ یہ ٹیسٹ کرتے ہیں آپ کی جسم نے کتنا ریئیکٹ کیا ٹو دس ڈینگی وائرس. تو اس میں IgG IgM دونوں ہوتے ہیں، اور اس کی جو رائزنگ ٹیٹر ہے کہ آج اس کی ٹیٹر 1 تھی
वो 3 दिन बाद 3 हो गई है, दैट इज प्योरली डायग्नोस्टिक। अच्छा, सही। जो इसकी वायरस की आइसोलेशन है, ये आप एंटीबॉडीज जनरेट करते हैं जो आपकी बॉडी ने जनरेट की। वायरस की आइसोलेशन कैन बी डन बाय पीसीआर मेथड, पॉलीमरेज रियल टाइम पीसीआर, जो कि सिर्फ जिना में पीसीआर क्या है डॉक्टर साहब, ये भी एक्सप्लेन करें, टेक्निकल है, पीसीआर इज पॉलीमरेज चेन रिएक्शन एंड इट्स रियल टाइम। तो हम बहुत थोड़ी किसी भी कोई प्रोटीन को लेके एम्पलीफाई कर देते हैं बाय बिलियन, एंड देन वी कैन डिटरमिन क्वालिटी एंड क्वांटिटी ऑफ वायरस एंड वी कैन टेल यू कौन सी सीरोटाइप है। बट दिस फैसिलिटी for the last 2 years only available in Jinnah Hospital Lahore, nowhere in Pakistan, और वही रिसर्च हमारी इसी की बेस थी। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, इट वाज अ प्लेजर हैविंग यू। डेंगू वायरस के हवाले से बहुत सारी चीजें थी जो दूर की मिसकंसेप्शन और डेंगू काबिल इलाज है, बिल्कुल काबिल इलाज है, और ये कंटेजियस नहीं। अगर खुदा न खास्ता आपके खानदान में किसी को है तो इसका ये मतलब नहीं कि आपको हो सकता है। तो ये छोटे छोटे पॉइंटर्स थे। अच्छा जी, ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद फिल्म रिव्यू सेगमेंट होगा मुजाहिद शेख के साथ। अनजाना अनजानी, क्या अनजाना अनजानी फिल्म का नाम? व्हाट इज सेगमेंट फ्रॉम ए ड्राई वन। एकदम हमने आप जरूर देखिएगा। अच्छा जी, ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद मजीद बहुत सारी बातें, स्टे ट्यून। जागो दुनिया, जागो जागो।